आज हम जो बाइबल स्टडी है, चूँकि हमारा ये इंटेग्रल मिशन है कि हम अपनी जो कन्विक्शन है, कायलियत है कि हम किस तरह से मिशन का काम जो है वो करें। तो उसके लिए आज का जो पैसेज है वो ईमाल की किताब में से जो है वो मैंने लिया है और इसको हम थोड़े वक्त के लिए जो है वो देखेंगे। बाइबल मुकद्दस को समझने के लिए किसी भी टेक्स्ट को उसका जो कॉन्टेक्स्ट है, हम अक्सर लैंग्वेज में भी और टीच करते हुए भी कहते हैं कि कॉन्टेक्स्ट, विदाउट कॉन्टेक्स्ट जो है ना, कोई भी टेक्स्ट जो है वो प्री टेक्स्ट बन जाता है। अंग्रेजी का ये वर्ड है, इसको समझने की है, फिर हम कोई भी मतलब इसका निकाल लें। वट एवर द मीनिंग वी वॉन्ट टू गिव टू द टेक्स्ट वी कैन गिव इट, लेकिन कॉन्टेक्स्ट जो है हमें बाउंड कर देता है। सियाकुस बाग जो है वो हमें क्या कह सकते हैं कि बाउंड्री हमारे गिर्द लगा देता है, एंड वी कैनॉट क्रॉस द बाउंड्री, वी कैनॉट गो बियॉन्ड इट, उससे परे नहीं जा सकते वो हमारे। तो फिर हमारा जो मीनिंग है टेक्स्ट का वो ज़्यादा समझ आती है। तो अब इस टेक्स्ट को भी मैं चाहता हूँ कि मेरे साथ इसके कॉन्टेक्स्ट को भी समझें, और आप देखेंगे कि ये सेकंड टाइम रसूलों पर खुदा का रूह नाजिल हुआ। द फर्स्ट एक्सपीरियंस इन चैप्टर 2, और हमें पता है कि 120 की जमात थी, वहाँ पर खुदा का रूह जो है वो बड़ी कुदरत के साथ जो है वो उन पर नाजिल हुआ, और फिर वो मुख्तलिफ ज़ुबानें और जगह जो है वो हिल गई। और ये वाक़या है कि हमें पता चलता है तीसरे बाब में कि पतरस और यूहन्ना वेरी प्रोमिनेंट रसूल जो हैं वो हैकल में दुआ के लिए गए और उन्होंने एक जन्म के लंगड़े को वहाँ पर जो है शिफा दी। और सदूकी जो हैं वो उन्होंने इस काम को जब देखा तो सिनहेड्रिन में उस वक्त सदूकियों की कह सकते हैं कि वो एक एलीट क्लास इन दैट सेंस थे कि वो ब्यूरोक्रेट्स थे। उनकी टाइज जो थी वो रोमन्स के साथ थी कि रोमी उनको पसंद भी करते थे, और फरीसियों से ज़्यादा, और ज़्यादा इवन के सरदार काहन और इस तरह की जो ओहदे थे बड़े बड़े, वो अक्सर इसी सदूकी फ़िरके को ही दिए जाते थे। हम उनकी थियोलॉजिकल जो उनकी कह सकते हैं कि कन्विक्शंस हैं, वो भी आप जानते हैं कि वो मुर्दों की क़यामत को नहीं मानते थे, फरिश्तों को नहीं मानते थे, और वो ओल्ड टेस्टामेंट का सिर्फ एक हिस्सा जो पेंटाट्यूक है उसी पर यकीन रखते थे। और इस तरह के दे हैव देयर ओन थियोलॉजिकल कन्विक्शंस। लेकिन ईमाल की किताब में हम देखते हैं कि दे वर वेरी मच अगेंस्ट द एपोस्टल्स। जितनी भी इब्तदाई जो हम कह सकते हैं कि इज़ारसानी आई, वो इसी फ़िरके ने, सदूकियों की वजह से ही हुई। और इन्होंने इनको जो है वो रसूलों को पकड़ा और उनसे पूछा भी ये काम तुम किस ताकत से, किस कुदरत से करते हो? तो उन्होंने बताया कि हमने तो मसीह के नाम से करते हैं। तो फिर उन्होंने उनको धमकाया कि भाई ये नाम नहीं लेना। और आखिरकार क्योंकि उस शख्स को शिफा मिली थी, उसको देख कर दे वर सो अफ्रेड के पीपल रियलाइज कि सम दे हैव समथिंग, उनके में कोई बड़ी कुदरत जिसके वसीले से जो है वो ये शख्स ने शिफा पाई। तो उन्होंने फिर उनको छोड़ दिया, और फिर जो है यूहन्ना और पतरस जो है वो वापस गए और उनके साथ मिलकर दीगर जो मसीही हैं उनके साथ दुआ की, और दुआ कर रहे थे। तो फिर अगर आप देखें तो वहाँ पर लिखा है 31वीं आयत चौथे बाब की, जब वो दुआ कर चुके तो जिस मकान में जमा थे वो हिल गया। द सेम एक्सपीरियंस, वो जो है वो मकान हिल गया। और क्या हुआ? और वो सब रूह कुद्स से भर गए। अगेन द सेकंड पेंटिकॉस्ट।
اور یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ what we find here is a spirit filled community. روح القدس سے بھری ہوئی ایک کمیونٹی ہے، ایماندار ہیں، مسیحی ہیں. اور اسپرٹ فیلڈ کمیونٹی کے تعلق سے جو ہے آج میں چاہتا ہوں کہ ہم اس کو انڈرسٹینڈ کریں کہ what do we mean by a spirit filled community. ہم اکثر نہیں کہتے کہ جی یہ لوگ خدا کے روح سے خالی ہیں، یہ خدا کے روح سے بھرے ہوئے ہیں. What are the indicators? How do we recognize and how do we judge people? On what basis? کیا ایسی جو ہیں وہ ہمارے پاس کہہ سکتے ہیں کہ ایسا جواز پیدا ہوتا ہے، ایسے انڈیکیٹرز، ایسے نشانات ہیں جن کے ذریعے سے. اور آج میں چاہتا ہوں کہ تھوڑی دیر کے لیے اس کمیونٹی پر غور کریں جو اسپرٹ فیلڈ ہے، یہ روح سے بھری ہوئی ہے. اور اس کمیونٹی کو ہم جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے تو وہ کیا ہے کہ ان کے اندر وہ روح القدس سے بھر گئے اور کیا ہے، خدا کا کلام دلیری سے سناتے رہے. They spoke the word of God boldly, bravely. There was no fear at all. ابھی وہ اس تجربے میں سے گزرے ہیں، پکڑے گئے، ان کو نے دھمکایا، ان کو جو ہے وہ بہت کچھ کیا، لیکن ان کی دعا جو ہمیں دیکھتے ہیں وہ کیا تھی، اے خداوند تو ان کی دھمکیوں کو دیکھ، ٹھیک ہے، اور اپنے بندوں کو یہ توفیق دے. کیا توفیق دے؟ کہ وہ تیرا کلام دلیری کے ساتھ سنائیں. This is what their prayer is. ان کی جو دعا ہے کہ they want to preach the word, they want to witness boldly. جو دلیری کے ساتھ جو ہے وہ کلام سناتے رہے. تو ایک تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ with great power the apostles continue to testify the resurrection of the Lord Jesus. خداوند یسوع مسیح کی جو قیامت ہے، مردوں میں سے جی اٹھنا ہے، ان کی زندگی کا کہہ سکتے ہیں کہ ایک اس کے گرد ہی ان کی زندگی جو ہے وہ گھوم، because they were the eyewitness of Jesus' resurrection. And I want to share my testimony here. When I was doing my PhD اور اس طرح کی جب آپ ہائر لیول کی اسٹڈیز میں چلے جاتے ہیں تو بہت دفعہ آپ ایسی اسکالرشپ کے ساتھ انٹریکٹ کر رہے ہوتے ہیں، پڑھ رہے ہوتے ہیں جو اتنے ڈاؤٹس کریٹ کرتی ہے خدا کے کلام کے بارے میں، اور آپ پریشان ہو جاتے ہیں کہ کیا ہے. اور پھر آپ کو کیا کرتے ہیں، اپنے ایمان کے دھچکے لگتے ہیں کہ جو کچھ میں بلیو کرتا ہوں از اٹ ٹرو اور ناٹ. تو I really felt it sometimes. مجھے لگا کہ جیسے I'm losing my faith. میرے ایمان کی زمین میرے پاؤں کے نیچے سے سرک رہی ہے. میری جو ایمان کی کشتی ہے وہ ڈاواڈول ہے اور یہ ڈوب جائے گی. This is what I was thinking. تو میں یہ سوچتا تھا what is the point of doing this kind of a degree when you lose your faith? My friends, are you with me? Yes. But I really want to tell you, جس نے مجھے سنبھالا وہ تھا the cross of Christ and the resurrection of Christ. یہی کچھ اس کمیونٹی کا ہے. What is that? The resurrection of the Jesus is the center point. اور وہ اس کی testify کرتے ہیں، اس کی گواہی دیتے ہیں. اور کیسے boldly ہم کہہ سکتے ہیں their witness was characterized by both boldness and power. قدرت کے ساتھ انہوں نے کلام سنایا، اور ان کی جو وٹنس ہے، ان کی جو گواہی ہے، ان کا کلام کا جو پیش کرنا ہے اس میں وہ کیا ہے، وہ دلیری کے ساتھ، اور ان کی اپنی قدرت نہیں بلکہ خدا کے روح نے جو ان کو قدرت دی ہے اس سے بھری ہوئی ہے. تو انہوں نے کیا کیا؟ they ignored the ban of the Sanhedrin. Sanhedrin نے کہا بھئی یہ نام نہیں لینا, don't use this word, this name.
वो क्या था? यीशु। इसका नाम लेके भी तुमने कुछ मुनादी नहीं करनी, ना तुमने कलाम सुनाना। लेकिन they completely ignored Sanhedrin's ban. तो हम ये कह सकते हैं कि witness was characterized by both boldness and power. लूक हमारी जो जिसको हम कहते हैं तो डॉक्टर लूक, मुकद्दस लूका तबीब, हमारी तवज्जो, क्योंकि वो ये नैरेटिव लिख रहा है थ्रू द पावर ऑफ द होली स्पिरिट, खुदा के रूह से इस नैरेटिव को बयान करता है। और उसने ये चीज़ें, ये हमारी तवज्जो इस तरह उठाई है कि लुक एट दिस स्पिरिट फिल्ड कम्युनिटी का जो एक एस्पेक्ट है वो ये है द वर्ड, खुदा का कलाम। अब हम जो मसीही हैं, हमारा जो मसला बन जाता है वो ये है कि समटाइम वी फोकस ऑन दिस एस्पेक्ट ओनली, वर्ड, यस इट इज इम्पोर्टेंट, और इस कम्युनिटी ने भी इसको अपनी जिंदगी का अवलीन दर्जा दिया। दिस वाज द सेंटर पॉइंट ऑफ देयर लाइफ कि दे वर विटनेसिंग कम्युनिटी। वो दिलेरी के साथ जो है वो कलाम देते थे, उनकी जिंदगी से गवाही थी वर्ड। लेकिन लूका ने हमारी तवज्जो इस तरफ दिलाई है कि ये कम्युनिटी नॉट ओनली फोकस ऑन द वर्ड। जब हम सेशन में जाएंगे हम कुछ और मजीद बातें इसके ताल्लुक से सीखेंगे। अब बतौर ईमानदार, बतौर स्पिरिट फील्ड है कि अगर हमारा यही एस्पेक्ट है कि वी आर प्रीचिंग एंड प्रीचिंग एंड प्रीचिंग इज वंडरफुल, कौन इससे इनकार करता है? और ये होना भी चाहिए। हमारे अंदर जो गवाही है उसको हमारे मुंह तक आना चाहिए, और ये उनकी जिंदगी का बड़ा हिस्सा है। लेकिन इस स्पिरिट फील्ड कम्युनिटी का तो जो दूसरा इंडिकेटर है जिसको मैं बताना, जो हमारे आज के थीम, जो इस कॉन्फ्रेंस का मकसद है, उसके साथ अटैच्ड है, एंड दैट इज द डीड। वर्ड एंड डीड कैसे दोनों जो है, हाउ दे गो टुगेदर। और यहाँ पर इस कम्युनिटी को आप देखें कि ये जो स्पिरिट फील्ड कम्युनिटी है, ये उसकी दूसरा एस्पेक्ट जो है वो क्या है? Luke describes the second description of this spirit-filled community. अगर चौथी आयत, चौथे बाब में देखें तो 32वीं आयत से 37वीं आयत तक इस एस्पेक्ट्स को जो है वो पेश किया गया है। अब उसका जो एम्फसिस है लूक का, वो ये बताना चाहता है कि हम इसको समझें कि जो वर्ड एंड डीड गो टुगेदर, इकट्ठे जाते हैं। इसको हम ये नहीं कह सकते कि अब वर्ड है और डीड जो है, जो हमारा एक्शन है, हमारी जिंदगी से जो अमल है, उसको वो अगर कमजोर हो जाए तो फिर हमारी गवाही भी कमजोर हो जाएगी। 32वीं आयत से लेकर 42वीं आयत से, पीछे हम चले गए। 32वीं आयत से लेकर अगर आप 35वीं आयत तक, और पीछे इसको जाकर अगर हम देखें दूसरे बाब की जो है वो 42 आयत से लेकर 47 आयत तक, 2 दफ़ा हमें ये डिस्क्रिप्शन जो है वो नज़र आती है। जो स्पिरिट फील्ड कम्युनिटी है वहाँ पर वो तालीम पाने, रफाकत रखने, रोटी तोड़ने, दुआ करने मशगूल रही, और बहुत से अजीब काम और निशान रसूलों के ज़रिए से ज़ाहिर होते थे, दूसरे बाब की। फिर 43वीं आयत क्या कहती है आगे? और हर शख्स पर खौफ छा गया और बहुत से अजीब काम और निशान रसूलों के जरिए से जाहिर होते थे। ठीक है, बहुत कुछ लोग उनसे सुन रहे हैं। लेकिन 44वीं आयत कहती है जो ईमान लाए थे वो सब एक जगह और सब चीज़ों में शरीक थे। और फिर क्या है? और अपनी जायदाद और असबाब बेच बेच कर हर एक की ज़रूरत के मुवाफिक सबको बांट दिया करते थे। हम यहाँ पर जो है उसको देखते हैं, हियर इज अ कोइनोनिया, जो फेलोशिप है, उसकी जो उस फेलोशिप की ये है कि क्या है? अगर आप चौथा बाब 32वीं आयत देखें तो उस फेलोशिप का जो है डिस्क्रिप्शन हमें जो है वो मिलती है। वो क्या थे? वो एक दिल और एक जान थे।
इस कम्युनिटी का ये है कि they were one in heart and mind. तो हम ये कह सकते हैं देयर इकोनॉमिक शेयरिंग जो है, जो इकोनॉमिकली शेयर कर रहे थे, वो क्या इंडिकेटर है? इट्स सिंपली अ वन एक्सप्रेशन, एक एक्सप्रेशन है किसका? ऑफ द यूनियन ऑफ देयर हार्ट्स एंड माइंड। ये एक्सप्रेशन है उसका। कैसे हम कह सकते हैं मैं जी एक दिल एक जान है, कोई एक्सप्रेशन ही नहीं है? हाउ द पीपल वुड नो दैट कि यू आर अ वन कम्युनिटी विद वन हार्ट एंड वन माइंड? हाउ वुड यू पीपल नो दैट? क्या इंडिकेटर है? अगर कोई पूछे भाई वाकई अगर हम कहते हैं कि हम एक जान और एक दिल हैं, कैसे? When there is no expression, एक्सप्रेशन ही कोई नहीं है। तो यहां पर उनका एक्सप्रेशन क्या है? इकोनॉमिक शेयरिंग। दैट इज द एक्सप्रेशन ऑफ वन हार्ट एंड वन माइंड। तो इकोनॉमिक शेयरिंग की आप अगर हम यहां पर देखें तो कोई प्रिंसिपल क्या है? व्हाट इज द प्रिंसिपल हियर? इकोनॉमिक शेयरिंग अपना नहीं कहते थे। वंडरफुल। मैं ये कहता हूँ दिस इज अ वेरी रेडिकल एटीट्यूड है। ऐसा एटीट्यूड कभी देख के बंदा हैरान हो, और इसको पढ़ के तो हम कहते हैं खुदा ये तो ऐसी, इट्स इम्पॉसिबल। कौन ऐसा कर सकता है? सारा कुछ ही अपना बेच दे। और फिर ये कि दिस इज कॉमन, ये मेरा नहीं रहा, इट्स कॉमन, हम सबका है। कभी आपने अगर कार्ल मार्क्स को पढ़ा है, इश्तराकियत को पढ़ा है, मार्क्सिज्म को पढ़ा है, तो उनका भी ये नारा ये था ना, वो अगर कार्ल मार्क्स से यही था भाई कोई चीज़ किसी की एक इंडिविजुअल नहीं है, इट्स कॉमन। ठीक है, आपकी प्रॉपर्टी भी आपकी अपनी नहीं है, सारा कुछ स्टेट का है, सब कुछ उसके अंदर जाए। अगर जो फेल हुआ, बिकॉज मैं सोचता हूँ कि कार्ल मार्क्स ने ये आइडियाज कहाँ से लिए? द प्रिंसिपल इज वेरी गुड बट हाउ इट वाज इम्प्लीमेंटेड इज रिडिकुलस। इसीलिए जो है वो रशिया में जो कार्ल मार्क्स का ये नजरिया बिल्कुल फेल हुआ। लेकिन यहां जो स्पिरिट फील्ड कम्युनिटी है वो क्या? उनकी जो इकोनॉमिक शेयरिंग है, दे आर वेरी मच इन कॉमन, रेडिकल एटीट्यूड है। वो क्या है? दे हैड एवरीथिंग इन कॉमन। और फिर अगर 32वीं आयत का दूसरा हिस्सा देखें तो किसी ने, पहले वो क्या कहते हैं, एक जान थी और किसी ने भी अपने माल को अपना ना कहा। इट्स अ वेरी रेडिकल एटीट्यूड। No one claimed that any of their possessions was their own. कि उनके जो possessions हैं वो नहीं उनके, but they shared everything they had. ये रेडिकल, इस टेक्स्ट को तो पढ़ के मैं और आप तो कांप जाते हैं, कांपते हैं कि नहीं? Because what sort of the Christians we are? Spirit filled होना तो दूर की बात है। तो ये जो स्पिरिट फील्ड कम्युनिटी है, लुक एट देयर एटीट्यूड। दे हैड शेयर्ड एवरीथिंग दे हैड। और यहां पर जो हमें मिलता है कि जो पढ़ा है कि वो है कोइनोनिया, और वहां पर जो ग्रीक में वर्ड है कोएना, इसका मतलब है कॉमन, मुश्तरक। कोई चीज मेरी नहीं बल्कि हम सब की है। और ये जो रेडिकल एटीट्यूड है ये हमें क्या करता है? देयर रेडिकल एटीट्यूड लेड टू सैक्रिफिशियल एक्शन। ये जो रेडिकल एटीट्यूड है ये हमें जो कुर्बानी वाली जिंदगी है उसकी तरफ, हमारा जो कुर्बानी वाला अमल है उसकी तरफ जो है वो ले जाता है। And look at what this guy is, the Barnabas. उसका जो है वो नीचे उसने उसको देख के तो फिर उसने उसकी जो है ना मिसाल, उस कईयों ने कहा पता नहीं किसी ने किया है कि नहीं किया। And look at Barnabas जो है, उसका नाम तो यूसुफ है ना, वो था भी, he was a Levite। और उसके बारे में बताया है कि वो उसकी पैदाइश भी कुप्रस की थी। तो उसने क्या किया? उसने क्या किया? अपना खेत उसको बेचा
اور قیمت لا کر رسولوں کے قدموں میں رکھ دی. اور یہاں پر جو ہے وہ ہمیں یہ دیکھتے ہیں کہ the radical attitude led to sacrificial action, selling and distribution. سیل بھی کیا ہے اور سیل کر کے رکھ نہیں دیا. آگے چل کر ہم ایک جوڑے کی مثال دیکھتے ہیں نا, انہوں نے کچھ سیل کیا لیکن کچھ انہوں نے رکھ بھی لیا. تو sort of a corruption. لیکن یہاں پر بارناباس نے کیا کیا ہے, اس نے سب کچھ بیچا اور قیمت لا کر رسولوں کے پاؤں میں رکھ دی. اٹس کامن. اب کبھی کبھی بہت سارے لوگ کوشچن کرتے ہیں کہ جی کیا پرنسپل ہونا چاہیے اس کے لیے دینے کے تعلق سے. یہ پتہ نہیں کون سا پرنسپل. اور پال جو ہے ویئر ہی از ان میسیڈونیا, مقدونیہ میں. اگر آپ کو بائبل کا جغرافیہ آتا ہے تو ویئر از دا مقدونیہ, جس کی جو بڑی کلیسیاں ہیں وہ کیا ہیں, فلپی, تھسالونیکے, بیریا. تو اس نے کیا کیا, میں نے مقدونیہ کو, فلپی کی کلیسیا تو رائٹ فرام دا بگننگ اس پرنسپل کو انڈرسٹینڈ کر کے یہاں پر وہ, اور پھر وہ اس کے ساتھ ایک طرح کا انکریج کرتا ہے ایگزامپل دے کر اخیا کی کلیسیاؤں کو, جس میں سب سے بڑی کلیسیا کرنتھس کی ہے, اتھینے ہے, کنکریا ہے. ان کلیسیاؤں کو بھی وہ ابھارتا ہے. اور وہ کیا کہتا ہے, کہتا انہوں نے سخت غریبی, they were poor, ان کی سخاوت کو حد سے زیادہ کر دیا. اور میں گواہی دیتا ہوں, I am the witness, this is what the Paul is saying. کیا کہتا ہے کہ انہوں نے مقدور کے موافق, بلکہ مقدور سے بھی زیادہ اپنی خوشی سے دیا, اور اس خیرات اور مقدسوں کی خدمت کی شراکت کی وہ ہم سے بڑی منت کے ساتھ درخواست کی. پھر آگے 11ویں آیت بھی دیکھیں تو اگین وہ کہتا ہے ویسے ہی مقدور کے موافق تکمیل بھی کرو. And I was thinking کہ ٹھیک ہے اولڈ ٹیسٹمنٹ میں آپ کو ایک ایگزامپل ملتی ہے کہ بھی 10% آج بھی لوگ اس پرنسپل کو فالو کرتے ہیں. But when we read the Old Testament through the New Testament, what the principle is here? And I think the principle جو یہاں سے ابھر کر آتا ہے ہمارے سامنے giving کا وہ ہے according to ability. مقدور اپنی ability. تو اس طرح سے کوئی شخص بھی اس سے نہیں کہہ سکتا بھئی میں نہیں دے سکتا, میں اس قابل نہیں. تو گیونگ کا جو کانسیپٹ یہاں پر اسپرٹ فلڈ کمیونٹی ہے, انہوں نے اپنی ایبلٹی سے بھی زیادہ وہ آگے چلے گئے اور انہوں نے غریبوں کے لیے جو ہے وہ دیا. اور ایک ان کا بازو تو بہت سٹرونگ ہے کہ وہ وٹنس کر رہے ہیں, گواہی دے رہے ہیں اپنے منہ, لیکن ان کا ایکشن ان کے ساتھ ہے. پیپل ور سرپرائزڈ, بھئی یہ کیسی کمیونٹی ہے. They were living together, لیکن کوئی چیز بھی جو ہے ان کی اپنی نیڈس کامن, سب کچھ انہوں نے اپنی ضرورت سے جتنی وہ اس ان کی قابلیت تھی, جتنی ایبلٹی تھی, اس سے بھی کہیں آگے بڑھ کر وہ انہوں نے دیا. And I think this is the wonderful principle for giving in the New Testament, کہ according to ability. اب وہ جو جس کو خداوند یسوع مسیح نے کہا, وہ جو بیوہ تھی اس نے 2 تمڑیاں ڈالی تھی, لیکن اس نے اپنی ابیلٹی سے کہیں بڑھ کر, اس کے پاس وہی تھا, سب کچھ دے دیا. اینڈ جیسس ریکگنائزڈ ہر. باقی تو ادھر کسی نے بھی, ادھر تو بہت کچھ لوگ لے کے آ رہے تھے اتنے ان کے لیے وہ کیا تھا, نتھنگ. بٹ دا جیسس saw the heart, کہ اس نے اپنی ability سے بھی کہیں بڑھ کر جو ہے وہ دیا. My friends, are you with me? Yes, sir. And you and I are the preachers. We preach the word of God. اور یہ جو اس کی جو ہمیں چیلنج یہاں سے ملتا ہے کہ word is important, no doubt, but on this other side, our deed, our action is also important. And how do we care for the poor and the needy?
और दूसरा इसमें से जो प्रिंसिपल है वो है डिस्ट्रीब्यूशन का, अकॉर्डिंग टू द एबिलिटी, और दूसरा प्रिंसिपल है अकॉर्डिंग टू नीड। अपनी उनकी जरूरत के मुआफिक उनको क्या करते थे, वो बांट देते थे। वहां पर क्या है, फिर हर एक को उसकी जरूरत के मुआफिक बांट दिया जाता था। और ये प्रिंसिपल इज सो वंडरफुल कि अगर हम इसको भी जो है वो देखें कि हर एक को, दूसरे बाब में भी यही है और फिर चौथे बाब में भी यही प्रिंसिपल है कि वो अपनी जायदाद और असबाब बेच बेच कर हर एक की जरूरत के मुआफिक सबको जो है वो बांट दिया जो है वो करते थे। अब डिस्ट्रीब्यूशन का भी यही देने का भी यही प्रिंसिपल और लेने का भी एक प्रिंसिपल है, अकॉर्डिंग टू एबिलिटी एंड अकॉर्डिंग टू नीड। अब ये क्या होता है कि अगर हम रिलीफ कभी बढ़ते हुए देखें, हमारे मुल्क में तो इतने स्कैंडल्स आते हैं जब कभी डिजास्टर्स आते हैं, लोग जमा कर लेते हैं, लोग रास्ते में लूट लेते हैं और फिर बाद में क्या है पता लगे मार्केट में बेच दिया क्या है। कितने उन लोगों की जिनकी ज़रूरत के लिए वो चीज़ें थी वो उनको नहीं, उन्होंने अपनी, अभी ये जड़ावाला का वाक़या, इसमें बहुत सारे क्रिश्चियन कम्युनिटी किस तरह स्कैंडल थी, लोगों ने ज़रूरत से ज़्यादा अपना कुछ जमा कर लिया और शायद कुछ उस वजह से जब एक शख्स बहुत कुछ ग्रैब कर ले तो बहुत सारे लोग जो हैं जो ज़रूरतमंद है वो रह जाएंगे। तो फिर क्या है, हमारे अंदर सेल्फिशनेस जो है वो पैदा होती है। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो सैक्रिफिशियल एटीट्यूड है देने के ताल्लुक से और लेने के ताल्लुक से भी ये भी ज़रूरत से ज़्यादा नहीं लेना। खुदा ने भी उनको बनी इसराइल को यही, खुदा ने कहा मैं मन बरसाऊंगा, कहीं पता सी और वो सबत के दिन तो वो नहीं मन उनको मिलता था, तो खुदा ने कहा थोड़ा सा ज़्यादा जमा, उन्होंने बहुत ही कर ले, पता नहीं आना है कि And they were the eye-witness. What sort of people they were? हर रोज खुदा उनको मन देता है, वेरी कह सकते हैं कि सुपरनैचुरल, अपनी आंखों से देख रहे हैं, बट स्टिल दे आर डाउटिंग। और लेकिन खुदावंद ने उनको सिखाया, डोंट बी गो बियॉन्ड योर नीड, इसीलिए वो सारा खराब रॉट हो जाता था, ज़्यादा जमा करते थे। But God was teaching them, and I think this is a wonderful principle here. We learn that according to ability and according to our need, कि जितना उनको ज़रूरत थी उतना ही था, इसीलिए जो ज़रूरतमंद थे उनको मिल जाता था। अगर एक ही शख्स या दो शख्स या तीन या कम्युनिटी में जो ताकतवर हैं, जिनके पास या कोई नेपोटिज्म है, वो सब कुछ अपना जमा कर लें, तो बाकी जो ज़रूरतमंद उनको ना मिले तो क्या होगा, इम्बैलेंस कम्युनिटी के अंदर पैदा हो जाएगा। मैं समझता हूँ कि ये हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी में जब हम ये क्लेम करते हैं कि वी बिलोंग टू गॉड एंड समटाइम्स वी क्लेम वी आर स्पिरिट फिल्ड कम्युनिटी, व्हाट आर द इंडिकेटर्स, क्या निशानात हैं? और यहाँ इस कम्युनिटी के बारे में हम ये देखते हैं कि ये क्या है कि बोथ रेडिकल एटीट्यूड एंड द प्रैक्टिकल एक्शन, जो उन्होंने प्रैक्टिकली एक्शन जो क्या किया, वर बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल दैट डिस्ट्रीब्यूशन क्या था, वाज प्रोपोर्शनेट अकॉर्डिंग टू द जेन्युइन नीड। और फिर आप 34वीं आयत जो है वो इस चौथे बाब की देखें, व्हाट इज द आउटकम। इसके साथ मैं इख्तिताम की तरफ बढ़ना चाहता हूं। तो क्या है, क्योंकि उनमें कोई मोहताज ना था, दिस इज द आउटकम। देयर वॉज नो नीडी पर्सन अमंग देम बिकॉज ऑफ दिस प्रिंसिपल। The distribution was according to the genuine need.
اور یہ پرنسپل اگر ہم سیکھ جائیں تو ہماری گواہی اس معاشرے میں، اس ملک میں کتنی پاورفل ہو جائے گی۔ اکثر لوگ نہیں کہتے، ہم بڑے کروسیڈز کرتے ہیں، میں ان کے خلاف نہیں ہوں، بہت بڑی بڑی کنونشنز لوگ کرتے ہیں and they preach the word، زور زور سے بولتے ہیں، wonderful, people feel that God's presence is here, but what are the actions؟ میں ایک سٹوری پڑھ رہا تھا ایک پریچر کی، اس نے بہت پیسہ خرچ کیا، ایک کروسیڈ اس نے کروایا، اس نے بہت ملینز آف ڈالرز جو ہے، یہ اوریجنل سٹوری ہے۔ تو لائٹس کا انتظام، فلیش لائٹس، جو پریچر ہے وہ بڑا فلیشی ہے، لوگ ویری پرومیننٹ ونڈرفل پریچر، اور جب وہ پریچ کر رہا تھا، ہی واز آن دی پیک آف ہز پریچنگ سرمن، اور لائٹ چلی گئی۔ اب اتنے بڑے کروسیڈ جب لائٹ گئی ہے تو نہ وہ بول سکتا ہے، نہ آواز جائے، جہاں پر ہزاروں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب اس پریچر نے پروبیبلی بہت بڑی انویسٹمنٹ کی تھی، اور جو انتظامیہ تھی جن کو اس نے ملینز آف ڈالرز، وہ ان سے ناراض ہوا اور ان کا آرگومنٹ شروع ہو گیا۔ لائٹ گئی ہوئی تھی، آرگومنٹ اتنا بڑھ گیا کہ ان کی لڑائی شروع ہو گئی۔ وہ کہتے ہیں، اس میں جو لکھنے والا ہے اس تجربے کو کہتا ہے کہ اس نے اپنی بائبل ہی پکڑ کے اس کے سر میں مار دی، فزیکل وہ ہو گیا ہے، اور ایک دم لائٹ آ گئی۔ اور بائبل کو لگتا ہے ہارڈ کور کی تھی، اس کا سر بھی پھٹ گیا۔ تو بائبل کا استعمال بھی تو ٹھیک ہونا چاہیے نا۔ لائٹ آ گئی تو اب سارا ہی نظارہ لوگ دیکھ رہے تھے کہ واٹ از ہیپننگ ہیئر۔ آپ کی پریچنگ کیا کہے گی؟ اور وہ لکھنے والا لکھتا ہے کہ اسٹیڈیم گاٹ ایمپٹی، people just left. The most of the time our preaching is like that, because no indicators, no proof کہ واقعی یہ preacher is a spirit filled۔ اور یہی چیلنج آج میں آپ کے ساتھ بھی چھوڑنا چاہتا ہوں۔ This is also for me as well. It's a reminder for all of us کہ ہماری منادی جو ہے وہ کیسی ہے۔ اور یہاں پر اس میں سے ہم سیکھتے کیا ہیں؟ اس کو میں یہ تو نہیں کہتا کہ یہ اوبلیگیٹری ماڈل ہے، کہ بھی یہ اوبلیگیشن ہے، جس طرح سے شریعت تو نہیں نافذ کر رہے، کسی طرح سے ہمیں بھی سب کچھ بیچ کے کر دینا چاہیے۔ اگر خدا اس طرح کی کسی کی توفیق دیتا، اگر وہ کرتا بھی ہے، اٹس ونڈرفل۔ لائک اینتھنی، کبھی آپ نے سینٹ اینتھنی کو پڑھا ہو، اس کو یہ خدا نے دیا، اس نے کیا اس دولت سے اس نے سب کچھ بیچ دیا، اینڈ ہی ڈسٹریبیوٹیڈ غریبوں کو۔ اگر کوئی کرے ایسا تو اس کو آئی وڈ ویری فیسینیٹنگ، کیونکہ خدا اس کو اس طرح کی ایبلٹی دیتا ہے۔ لیکن اٹس ناٹ، آئی ایم ناٹ سیئنگ دیٹ اٹس اوبلیگیٹری ماڈل کہ ہمیں جو ہے وہ کرنا ہے۔ اور اس کو ہم کہہ سکتے ہیں اٹس اے کائنڈ آف اے پریمیٹیو کرسچن کمیونزم، انگریزی کے ہم اس کو یہ کہہ سکتے ہیں۔ اور ہمیں یہ بھی نہیں ہے کہ وی ہیو ٹو کاپی اٹ، ٹو امیٹیٹ دیٹ، اٹس ناٹ لائک دیٹ۔ لیکن ہمیں جو اس میں سے امیٹیشن ہے ہمارے لیے، واٹ شوڈ امیٹیٹ کیا ہے؟ دا کیئر آف دا نیڈی اینڈ دا سیکریفیشل جنرosity، جو اس میں سے پرنسپل ہے، which the Holy Spirit created, nothing else. The Holy Spirit created، خدا کے روح نے ان کے اندر جو ہے یہ sacrificial generosity تھی کہ وہ سب کچھ ہی بیچ دیتے تھے اور دو لوگوں کو ان کی ضرورت کے موافق تقسیم کر دیتے تھے۔ This is integral mission۔ کبھی کبھی لوگ سمجھتے ہیں یہ جو ہے نا انٹیگرل مشن کرتے ہیں، یہ شاید کوئی فورن ایجنڈا ہے۔ اور انٹیگرل مشن سے کیا ہے کہ ہمارا ورڈ اور ایکشن گو ٹوگیدر۔
اب پرابلم کیا ہوتی ہے کہ جو شاید ایکشن پہ زیادہ بلیو کرتے ہیں, they don't believe in the word. The people who believe in the word, they don't believe in action. تو کیا ہے, دونوں ہی ایک دوسرے سے ہمیں کہہ سکتے ہیں کہ both have some kind of a problem. لیکن we people, اور یہ خدا کے کلام میں سے ہے, میں نا ٹیچنگ جو کمیونزم اور اشتراکیت اور سب کچھ ہے وہاں پر یہ سارے پرنسپل بھی نظر آتے ہیں, بٹ دس از اے ویری مچ دا لائف آف دا اسپرٹ فلڈ کمیونٹی. ورڈ اینڈ ایکشن گو ٹوگیدر. اب جو میرے اور آپ کے لیے چیلنج اس میں سے کیا ہے, ایوری ڈے وی سی اراؤنڈ اس. میں سمجھتا ہوں پاکستان میں سب سے پسی ہوئی منورٹی ہم بھی ہیں. لیکن ہم کبھی اپنی کمیونٹی کو اس طرح سے نہیں دیکھتے. جن کو خدا نے ابیلٹی دی ہے, اور ابیلٹی کا یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس بہت کچھ ہو تو پھر ہی ہے. وٹ ایور دی ابیلٹی وی ہیو, وی شوڈ ٹیک کیئر آف دا نیڈی اراؤنڈ اس. ہمارے جرد گرد ہیں, ہمیں ان کو جو ہے وہ دیکھنا ہے. اور اگر اس پرنسپل پر اگر ہم چلیں تو میں سمجھتا ہوں کہ جو وہاں کوئی محتاج نہ رہا. ہم ایک دوسرے کی ہم فکر کرتے ہیں, بٹ وی آر ویری سیلفش. تو پھر ہم کلیم کرتے ہیں کہ وی آر اسپرٹ فیلڈ. آئی تھنک وی شوڈ ریوزٹ آور کلیم. اور پھر ہمیں خدا کے کلام کی طرف خدا کا روح جو ہے وہ کیا کرنا, خدا کے روح سے بھر گئے. بٹ واٹ آر دا انڈیکیٹرز؟ انڈیکیٹرز آر ویری ویری کلیئر. اور یہی چیلنج آج میرے اور آپ کے لیے بھی ہے.